अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। आज अदब व फ़नून नामे में हम एक बहुत अहम शायर का ज़िक्र करने जा रहे हैं जो ज़ाहिर है कि माजी का हिस्सा हो चुके हैं और लेकिन मैं देखता हूं कि उनका ज़िक्र अब कम कम होने लगा है और उनको याद किया जाना चाहिए। वो 1927 में सहारनपुर में पैदा हुए, फ़रीदुद्दीन उनका नाम, और हिजरत के बाद पाकिस्तान आ गए। लेकिन उनकी उम्र बहुत ज़्यादा तवील नहीं हुई क्योंकि उन्होंने 1977 में उनका इंतकाल हो गया। एक ज़माने में वो रिंदे बला नोश रहे और इसी बिना पर उनकी ख़राबी सेहत का मामला भी रहा और दीगर मामलात भी रहे। उन्होंने एम ए करने के बाद वो तदरीस के पेशे से भी वाबस्ता हुए और शादी भी की उन्होंने, 2 बच्चे भी उनके हुए और वो ज़िंदगी को असर नौ मुरतब कर रहे थे। लेकिन जाहिर है कि उनका इंतकाल हो गया, जो बहुत दुख की बात है। तो फ़रीद जावेद साहब उनका नाम है, फ़रीदुद्दीन उनका ख़ानदानी नाम है। तो फ़रीद जावेद के नाम आते ही आप यकीनन कहीं ना कहीं आपके जहन के गोशों पर कोई दस्तक हुई होगी इस नाम की। और एक शेर तो उनका इतना मशहूर है, बहुत मशहूर है, मैं सुनाऊंगा तो आपको यकीनन याद आ जाएगा। और शेर में ऐसी फ्रेशनेस है, एक ऐसी बात है, एक ऐसी कशिश है कि जब भी ये शेर सुना जाता है या पढ़ा जाता है तो उससे एक अपनायत का के रिश्ते कायम हो जाते हैं। गुफ्तगू किसी से हो तेरा ध्यान रहता है, गुफ्तगू किसी से हो तेरा ध्यान रहता है, टूट टूट जाता है, टूट टूट जाता है सिलसिला तकल्लुम का। जी हाँ, गुफ्तगू किसी से हो तेरा ध्यान रहता है, टूट टूट जाता है सिलसिला तकल्लुम का। सिलसिला तकल्लुम का, सिलसिला तकल्लुम का, यही उनका शेरी मजमूए का नाम है। और एक ही मजमूआ उनका शाया हुआ जो उनके दोस्तों ने उनके बिखरे हुए कलाम को यकजा किया और ये बड़ा अच्छा काम किया और उस मजमूए का नाम रखा गया सिलसिला तकल्लुम का। ये 1980 में शाया हुआ, कराची से शाया हुआ। और इसके फ्लैप पर एक राय है नज़ीर सिद्दीकी साहब की और वो ये लिखते हैं कि गुज़िश्ता 30 साल के दौरान उभरने वाली ये मग़मूम तरीन आवाज़ है। लेकिन फ़रीद जावेद की शायरी उनकी शख्सियत की तस्दीक नहीं करती। वो बज़ाहिर राग का ढेर ज़रूर थे, लेकिन इस राग के ढेर में ज़िंदगी, मोहब्बत, एहसास, फ़िक्र, बसीरत की जो चिंगारियाँ सुलग रही थीं, उनकी रोशनी और गर्मी उर्दू शायरी में हमेशा बाकी रहेगी। ये एक बहुत खूबसूरत सा फ्लैप उन्होंने लिखा। नज़ीर सिद्दीकी जो है बड़े अहम नाक़िदीन में शामिल रहे, सलीम अहमद के दोस्तों में से थे ख़ास तौर पर, और ये भी अब मरहूम हो चुके हैं। एक राय खुद फ़रीद जावेद ने अपनी शायरी के बारे में मुख्तसर सी लिखी कि ये बात मेरी फ़नकाराना सच्चाइयों का पुरखुलूस इजहार है कि मैंने आज तक कोई भरपूर शेर नहीं कहा। जहाँ कहीं मेरी गज़ल में हुस्न की कोई झलक आ गई है, वो सिर्फ शेरी आदर्श की एक परछाई है जिसके इजहार के लिए मैं तरस रहा हूँ और जिसे छू लेने से मुझे ऐसी ही बेपायां मुसर्रत होती है जैसे एक बच्चे को रोशनी से। ये एक बहुत इंकिसार के साथ और एक बहुत जमालियाती जो है वो एक अपने बारे में, अपनी शख्सियत के और अपनी शायरी के बारे में फ़रीद जावेद का इजहार है। जी हाँ। उसके अलावा इस जो किताब है सिलसिला तकल्लुम का, इसमें एक पेश लफ्ज़ है जो सलीम अहमद के छोटे भाई जो नाक़िद थे, वो भी शमीम अहमद, और तदरीस से वाबस्ता थे। कहीं कहीं उनकी राय बहुत तेज़ और थोड़ा कड़वी भी हो जाती थी, लेकिन कहीं कहीं उन्होंने बहुत काम की बातें की और इस मजमे के हवाले से बहुत काम की बातें उन्होंने की। फ़रीद जावेद के दोस्तों में भी रहे वो लिखते हैं कि जिगर, फिराक और मजाज के बाज़ रंग अपनी ज़ात में जज्ब करके भी शेरी इक़दार के शऊरी सतह पर उन्हें अपने तख्लीक़ी वजूद पर फ़रीद जावेद ने सवार नहीं होने दिया। जी हाँ, उसका सारा मसला किसका? फ़रीद जावेद का सारा मसला उर्दू के शेरी इक़दार के दायरे में रहते हुए अपनी नन्ही मुन्नी आवाज़ को पा लेना था। यह बहुत भरपूर और सच्ची राय है। और जो जिगर का जिक्र किया गया और
فراق کا ذکر کیا گیا، مجاز کا ذکر کیا گیا، وہ بالکل درست ہے، بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ اس میں داغ کو بھی تھوڑا سا شامل کر لیا جائے، اور جو جدید شاعری کی جو حیثیت کہیں کہیں ہے وہ بھی ان کی شاعری میں ملتی ہے۔ اور شروع کی تو میں نے دیکھا کہ مجموعے میں بہت ساری غزلیں جو ابتدا کی ہیں غیر مردف ہیں۔ غیر مردف سے مراد یہ ہے کہ اس میں کوئی ردیف نہیں ہے، صرف قافیے ہی کی بنیاد پر غزلیں چل رہی ہیں، غزلیں چل رہی ہیں۔ تو جو غزلیں غیر مردف ہوتی ہیں، جن میں ردیف نہیں ہوتی، وہ قافیے کی بنیاد پر ہی کھڑی ہوتی ہیں، ان کے بارے میں عام طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ وہ بہت زیادہ آمد کی غزلیں ہوتی ہیں، چونکہ وہ بہت فورس کے ساتھ آتی ہیں اور اتنا شاعر کو سنبھلنے کا موقع نہیں دیتی ہیں کہ وہ اس میں مزید آرائش کرے اور کوئی ردیف بنائے یا کوئی زمین بنائے، وہ ڈائریکٹ ہی پھر قافیے ہی کے ساتھ وہ غزل شروع ہو جاتی ہے۔ چھوٹی بہروں میں وہ شعر کہتے رہے، اور ناصر کاظمی سے بھی ایک سطح پر متاثر رہے۔ ایک غزل میں نے ایسی بھی دیکھی جو انہوں نے ناصر کاظمی کے نام کی، یعنی ان کی نظر کی۔ تو فرید جاوید جو ہیں وہ ان کا ذکر اب کیوں کم ہونے لگا ہے؟ ظاہر ہے کہ جب وہ شاعری کر رہے تھے، میرے خیال 60 کی دہائی کے وقت میں وہ آ گئے تھے منظر عام پر، اور پھر 77 تک انہوں نے شاعری کی اور شاعرانہ زندگی بھی گزاری۔ لیکن ظاہر ہے کہ ٹرینڈز چینج ہو جاتے ہیں، جو شاعری ہے اس کے ٹرینڈز جب چینج ہوتے ہیں تو بہت زیادہ جو کلاسیکل لب و لہجے کے ساتھ شاعری ہو رہی تھی، خود ناصر کاظمی نے بھی برگ نئے کے بعد اپنے آپ کو جدید حیثیت کے اندر ڈھالنے کی کوشش کی۔ پہلی بارش ہو یا ان کا مجموعہ کلام دیوان ہو، تو اس میں وہ جدید حیثیت کو اور نئے پن کو سمونے کی انہوں نے بہت کوشش کی، جس سے بہت ان کے تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ لیکن میرا خیال ہے کہ انہوں نے درست فیصلہ کیا تھا، بالکل درست فیصلہ کیا تھا، اور وہ اس جو ان کی شعری ریاضت تھی اور جو شاعرانہ ان کا مقام تھا، اس بنیاد پر انہوں نے جدید حیثیت کے ساتھ بھی ایسے شعر کہے جنہوں نے جس نے جدید غزل کے بننے کے عمل کو اور اچھا کیا، بہتر کیا۔ یہ بھی ایک اہم بات ہے۔ تو ناصر کاظمی جیسے جسے ہم کہتے ہیں کہ ٹرینڈ سیٹر ٹائپ کی جو شاعری انہوں نے کی ہے، بہت کمال شاعری کی ناصر کاظمی نے، تو فرید جاوید جو ہیں وہ اس لیے میرا خیال میں تھوڑا سا پرابلم رہا کہ ان کے ہاں جدید حیثیت کے معاملات نہیں آ سکے، اور نہ زندگی نے ان کو اتنی مہلت دی کہ وہ کچھ اپنی شاعری کو تبدیل کرتے۔ تو یہ وہ شاعری ہے جو کہ بہت اندر سے نکلی ہوئی، بہت جذبات میں ڈھلی ہوئی، احساسات میں ڈھلی ہوئی، محبت اور عشق اور حسن کے ساتھ دائروں میں ڈھلی ہوئی شاعری ہے، جو ایک وقت میں بہت پسند بھی کی گئی، اور اب اس کا ٹرینڈ کچھ کم بھی ہو گیا ہے۔ تو یہ سب باتیں اپنی جگہ ہیں، لیکن بہرحال وہ شاعر تو بہت اہم ہیں، اور ان کو یاد کیا جانا چاہیے، اور ان کو پڑھنا چاہیے، اور جو ان کی شاعری ہے اور جو ان کی اچھی شاعری ہے اس میں اس کو آگے بڑھانا چاہیے۔ تو فرید جاوید صاحب کے لیے فی الحال اتنا ہی۔ خالد میں ان کو اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے باپ کا خیال رکھیے۔ ادب و فنون نامہ زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ خدا حافظ و ناصر۔